अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्लाह ताला के फजल व करम से उम्मीद करता हूँ कि आप लोग भी खैर व आफियत से होंगे। दोस्तों, मार्केट में जो गोंद मिलता है जिसे हम सबसे ज़्यादा खाने में अपने इस्तेमाल करते हैं वो कहलाता है बबूल का गोंद, जिसे इंग्लिश में गम अरबिक कहते हैं या इडबिल गम भी कहलाता है, यानी खाने वाला गोंद। और इसका अरबी नाम समग अरबी है। इसके अंदर कई तरह के एंटीऑक्सीडेंट, बहुत सारे मिनरल्स, इसलिए ये हमारे जिस्म को अंदर से ताकतवर बनाने में, बहुत ज़्यादा एनर्जी देने में बहुत काम आता है और हमें ये बड़ी बीमारियों से भी बचाता है। और यही वजह है कि इस बबूल के गोंद का इस्तेमाल ख़ास तौर पर सर्दियों के मौसम में लड्डू बनाकर या पंजरी बनाकर किया जाता है। इस्तेमाल पूरे साल भी हो सकता है। आज के इस वीडियो में हम लोग इस बबूल के गोंद के फ़ायदों को समझने की कोशिश करेंगे और ये भी जानेंगे कि इसका इस्तेमाल किन किन बीमारियों से बचाने में किया जा सकता है, कितना इस्तेमाल करना है, कौन सा तरीका इस्तेमाल का बेहतर है और किसे नहीं इस्तेमाल करना है। तो आइए फ़ौरन वीडियो शुरू करते हैं। देखें, जैसे मैंने बताया कि खाने वाले गोंद के तौर पर सबसे ज़्यादा इसका इस्तेमाल होता है। एक और गोंद का इस्तेमाल होता है जिसे हम कहते हैं गोंद कतीरा। इसका इस्तेमाल आम तौर पर गर्मियों में ज़्यादा होता है और ये गोंद, जिसे हम बबूल का गोंद कहते हैं, हल्का सा ब्राउनिश कलर का होता है, छोटे छोटे टुकड़ों में मिलता है, चमकदार, बड़ा खूबसूरत दिखता है। इसके फ़ायदों की बात करने से पहले अगर इसके मिजाज या इसके तासीर की बात की जाए तो यूनानी में इसके मिजाज को मुअतदिल बताया गया है। सर्दी और गर्मी के लिहाज से, यानी ना तो ये ठंडा है और ना ये गर्म है, बल्कि गर्मी और सर्दी में बराबर है। इसमें, जिसे हम मुअतदिल कहते हैं, इसके अंदर ड्राइनेस पाई जाती है। तो इसका मिजाज खुश्क है, इसके अंदर ड्राइनेस है, लेकिन सर्दी और गर्मी में ये बराबर है। और यही वजह है कि हर मिजाज के लोग हर मौसम में इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। आयुर्वेदिक वाले इसके मिजाज को ठंडा मानते हैं। यूनानी में जो इसकी खूबी बताई गई है, इसमें कहा गया है कि ये मुजफ्फिफ है और काबिज है। इसका ये मतलब है कि ये ड्राइनेस पैदा करता है और रोकता है। आपके जिस्म से अगर कोई अनकंट्रोल सिक्रेशन है, कोई चीज़, मिसाल के तौर पर डायरिया है, यानी पतले दस्त आ रहे हैं, पानी बार बार वहाँ से आपके शरीर से निकल जा रहा है, या ब्लीडिंग हो रही है, या औरतों में पीरियड में ज़्यादती हो रही है, ब्लीडिंग हो रही है, तो ऐसी कंडीशन में भी इससे फ़ायदा उठाया जा सकता है। औरतों में वाइट डिस्चार्ज, जिसे हम लिकोरिया कहते हैं, इस कंडीशन में भी ये फ़ायदा करता है। और मर्दों में जिरियान की हालत में, आम ज़बान में जिसे धात कहते हैं, जब सीमन बग़ैर इरादे के निकल जाता है, इस सूरत में भी बहुत फ़ायदा देता है। ये हड्डियों को भी मजबूती देता है। तो ऐसे लोग जिनको हड्डियों में दर्द है, जोड़ों में दर्द है, कमर में दर्द है, हड्डियाँ कमज़ोर हैं, तो वो इस गोंद बबूल से फ़ायदा उठा सकते हैं। आम तौर पर हड्डियों के लिए इसके लड्डू का इस्तेमाल होता है। दूसरे ड्राई फ्रूट के साथ गोंद बबूल मिला करके गोंद बबूल को घी में भून लिया जाता है। इसको घी में भून के इसका पाउडर बनाया जाता है और दूसरे ड्राई फ्रूट को भी पीस कर इसका पाउडर बना के लड्डू बनता है। और एक लड्डू सुबह, एक लड्डू शाम को आप इस्तेमाल कर सकते हैं। पानी के साथ या दूध के साथ, दोनों तरीक़ों से भी इस्तेमाल किया जा सकता है। तो ये जो हड्डियों वाली थकान, ये जो हड्डियों वाली ये थकान वाली परेशानी है, दर्द वाली मुसीबत है, इसके अलावा ये मसल्स में भी बहुत फ़ायदा करता है। ये आपको एनर्जी देता है, अंदर से ताकत देता है। जो चीज़ें इसके अंदर पाई जाती हैं, ये शरीर को ताकतवर बनाने के काम आता है। तो आपको अंदरूनी ताकत बढ़ाने के लिए भी इस गोंद वाले लड्डू का इस्तेमाल किया जा सकता है। वज़न को मेंटेन करने में ये बहुत फ़ायदा करता है। इससे आप अपना वज़न भी कम कर सकते हैं और वज़न बढ़ा भी सकते हैं।
اگر آپ کا وزن زیادہ ہے تو آپ کو اپنا وزن گھٹانا ہے تو سادے گوند کا پاؤڈر ½ ٹی اسپون صبح نہار منہ ہلکے گنگنے پانی سے آپ کچھ دن برابر استعمال کریں گے تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کا وزن دھیرے دھیرے کم ہونے لگا ہے۔ اگر آپ کو وزن بڑھانا ہے تو آپ اس گوند کو گھی میں فرائی کر کے اس کا پاؤڈر بنائیں اور ½ ٹی اسپون پاؤڈر آپ دودھ کے ساتھ صبح لیں تو یہ دھیرے دھیرے آپ کے وزن کو بڑھانے میں مدد کرے گا۔ ببول کے گوند کا استعمال ہمارے ڈائجیشن کے لیے بھی بہت فائدہ مند ثابت ہوتا ہے اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اس میں بہت اچھی مقدار میں فائبر ہے اور جب ہم اس کا استعمال کرتے ہیں تو یہ ہماری آنتوں میں جو اچھے والے بیکٹیریا ہیں ان کے لیے بھوجن کا کام کرتا ہے، یعنی کھانے کا کام کرتا ہے، اور جب ہماری آنتوں میں گڈ بیکٹیریا بہت اچھی تعداد میں ہوتے ہیں تو وہ ہمارے ڈائجیشن کو، ہمارے ہاضمے کو بہتر کرتے ہیں اور اس طرح کے کئی کیمیکلز بھی بناتے ہیں جو ہمیں کئی بڑی بیماریوں سے بچا کے رکھتے ہیں، اور اس میں جو اینٹی آکسیڈنٹ پائے جاتے ہیں وہ بھی ہمارے شریر کو طاقت دینے کے ساتھ ساتھ کئی بڑی بیماریوں سے بچاتے ہیں۔ تو ڈائجیشن کے لیے یہ ہم اس طرح سے استعمال کر سکتے ہیں، ½ ٹی اسپون پانی کے ساتھ، یا ہم اس کو دہی کے ساتھ بھی استعمال کر سکتے ہیں تو یہ ہمارے ڈائجیشن کے لیے بہتر ہوتا ہے۔ اگر منہ میں آپ کے چھالے ہیں، ایک ٹکڑا آپ گوند کا منہ میں رکھ کے چوس سکتے ہیں، اور اگر آپ کو کھانسی جیسی پریشانی ہے تو بھی آپ ایک ٹکڑا ببول کے گوند کا چوس کے کھا سکتے ہیں تو یہ آپ کو کھانسی سے آرام دلانے میں مدد کرتا ہے۔ دل کی صحت کے لیے بہتر ہے اس لیے کہ اس میں اچھی کوانٹٹی میں جو فائبر ہے یہ کولیسٹرول کو کم کرتا ہے، ہمارا جو گڈ کولیسٹرول ہے اس کو بہتر کرتا ہے، لپڈ لیول کو ٹھیک کرتا ہے، اینٹی آکسیڈنٹ دل کو طاقت دیتے ہیں، ہارٹ کے لیے بہتر ہے، ڈائبٹیز والوں کے لیے بہت اچھا ہے۔ آج کل کی اس بھاگ دوڑ بھری زندگی میں ہم سب کچھ نہ کچھ دماغی طور پر پریشان رہتے ہیں، ٹینشن رہتی ہے، کچھ لوگ ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں، تو دماغ کے فنکشن کو بہتر کرنے کے لیے بھی آپ اس ببول کے گوند کا استعمال کر سکتے ہیں۔ اسی طرح سے استعمال کرنا ہے، ½ ٹی اسپون آپ اس کا پاؤڈر پانی کے ساتھ یا دودھ کے ساتھ استعمال کریں۔ میلز اور فیمیلز دونوں کے لیے جو آپ کی سیکسول پاور ہے بھی یہ بہت فائدہ مند ثابت ہوتا ہے، اور اس میں خاص طور پر اس گوند کے لڈو کا استعمال کیا جاتا ہے تو آپ 1 سے 2 لڈو دن میں دودھ کے ساتھ استعمال کرتے ہیں تو میلز اور فیمیلز دونوں میں سیکسول ایکٹیویٹی کو بہتر کرنے میں یہ فائدہ پہنچاتا ہے۔ عورتوں میں خاص طور پر ڈیلیوری کے بعد جو کمزوری آتی ہے، جو ویکنس ہوتی ہے، اس کو دور کرنے کے لیے اس گوند کے لڈو کا بہت فائدہ ہوتا ہے، تو اس میں بھی برابر گوند کے لڈو کا استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اتنے سارے فائدے ہوتے ہیں اس گوند کے، اور یہ بالکل سیف ہے، ہر عمر کے لوگ، بچے، بوڑھے، جوان، عورت، مرد سب اس کا استعمال کر سکتے ہیں۔ اور اگر آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہے تو آپ اپنی صحت کو بہتر رکھنے کے لیے بھی اس گوند کا جو ہم لوگوں نے طریقے بتائے ہیں اس طرح سے استعمال کر سکتے ہیں، لیکن بہت زیادہ کوانٹٹی میں نہیں استعمال کرنا ہے۔ شرط یہی ہے کہ ہر اچھی چیز کا استعمال بھی ہمیں لمیٹڈ کوانٹٹی میں ہی کرنا ہے۔ ویسے یہ عام طور پر سب کے لیے سیف ہے۔ اگر آپ کو پہلی بار استعمال سے کسی طرح کی کوئی دقت ہوتی ہے، کوئی الرجی ہوتی ہے تو آپ کو استعمال نہیں کرنا چاہیے، باقی سارے لوگ اس کا استعمال کر سکتے ہیں۔ ویڈیو ختم کرنے سے پہلے اب اجازت اس امید کے ساتھ کہ انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی کسی نئے ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے ہنستے رہیے، مسکراتے رہیے، خوش رہیے، ایکٹیو رہیے، اور ایک دوسرے کے لیے دعا ضرور کرتے رہیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔